व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुफ्ती समर अब्बास वैसे तो इंजीनियर साहब के ख़िलाफ़ आए दिन कोई ना कोई बातें करते रहते हैं, उनको गालियाँ भी निकालते रहते हैं, लेकिन अब उनका काम ये शुरू हो गया है कि अब वो लोगों को उकसाने लगे कि बाहर निकलो, इस शख्स को कत्ल करो, इसको पकड़ो, इसको मारो। इस तरह की बातें वो लोगों को कहते हैं, यानी कि वो आलम जो इंतशार फैलाना चाहते हैं। और ये कोई ख़ुद कदम उठाने के जोगे नहीं है, ये तो इतने जोगे भी नहीं हैं कि ये इंजीनियर साहब के सवालों का जवाब दे दें, बस दूसरों को वर्गलाने के काबिल हैं ये लोग। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। इस दौर के अंदर जितना हरामजादा तू है और बात करते तारीफ इतनी सख्ती कर रहे हो, मैं क्या सारे बाबियां जना पूरी दुनिया का इस्लाम फैलाया ये उन्होंने कहता है शाही कोई नहीं, इस बेगैरत का साथ लेना नहीं बनता। ये तो वो हरामजादा है, इस खिंजीर का जिंदा रहना कैसे बनता मुझे बताओ ना। मारा ते सुनिया ने बोल रहे एक ही लावारिस हो गए ये जेल में कुत्ता कब्र में के भौंकी जाता, तू चुप बैठे हो। इस हरामजादे को लगाम डाली जाए, हाथ खड़े करके बताओ क्या मैं सही कह रहा हूं। यो जानते कुत्ते भौंकते पैने अल्लाह दे वली ने पूछने वाला कोई नहीं। मर गए हो सुनिया तुसी, कहां है इदारे? फिर कहते हैं मुल्क के अंदर अफरा तफरी क्यों हो रही है, पाओ लगाम में नो किस आने का इंतजार कर रहे हो। फिर कोई ममताज कादरी बन के कौन छड़ेगा, फिर टंगे रहोगे। बहरहाल जी, फिरकों की दुकानें बंद, द डैमेज हैज बीन डन। ठीक है, चीखें अब आप सुने बनु उमैया की क़यामत तक। मैंने देखे कई साल पहले कहा था कि पहले शियाने अली चीखें निकालते थे ना, ठीक है, और उन्हें शैतान ने हाईजैक करके राफजी बना दिया, तो अब बनु उमैया की चीखें निकलेंगी। और ये नासबी तो पहले ही थे, हमने इन्हें एक्सपोज किया अल्हम्दुलिल्लाह। हम ना नौसबी हैं ना राफदी हैं। इन बंदरों की चीखें सुने, और ये बंदर का लफ्ज हदीस में आया है, मुस्नद अबी जाला में, अल मुस्तदरक अल हाकिम में है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहिस्सलाम कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से चंद दिन पहले ख्वाब देखा, और नबी का ख्वाब वही इलाही होता है, ये ज़हन में रखिएगा। बुखारी मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि यह नबूवत का 46 नंबर हिस्सा है ख्वाब। और सूरह अस-साफ़ात में आता है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे की कुर्बानी का हुक्म ख्वाब में दिया गया, जो उन्होंने एग्जीक्यूट करने की कोशिश की। वो क्यों? इस वजह से कि वो वही इलाही है। तो नबियों का ख्वाब वही इलाही होता है। तो नबी इस्लाम ने ख्वाब में देखा कि बनु मरवान, बनु उमैया के बंदर मेरे मिंबर के ऊपर नाच कूद रहे हैं, उछल रहे हैं। और फिर आप इतने गमगीन हुए इस ख्वाब से कि आप वफात तक खिलखिला के हंसे नहीं। ये अल्फाज हैं हदीस के। आपको ये पता था कि आपकी उम्मत के साथ ये सब कुछ होना है, जैसे आपको ये भी पता था कि दज्जाल आएगा, वो आजमाइश है, वो तो नहीं टलनी। हमने क्या परफॉर्म करना है, ये असल चीज है जो नबी इस्लाम ने हमें एजुकेट करनी थी। तो आपने बनु मरवान के बंदर, और वही हुआ। आप देखें बनु उमैया फिर मुसल्लत हो गई। जो लोग कहते हैं आप पूरी बनु उमैया को बुरा कहते हैं, हमने बार बार अर्ज किया है ऐसा झूठ ना बोला करें। बनु उमैया के जो लोग इस्लाम के लिए खिदमत गुजार थे, सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्लाह ताला, या वो बनु उमैया के लोग जो जंगे सिफीन में मौला अली के साथ थे, उनकी कदमों की खाक हमारी आंखों का सुरमा। लेकिन उनके पीछे तो आप बाकी लोगों को ना छुपाएं। यहां पे भी नबी इस्लाम ने बनु मरवान, बनु उमैया का जिक्र किया कैटेगोरिकली, लेकिन जो इनमें अच्छे थे वो इसमें से एक्सक्लूड होंगे। ये अंडरस्टूड होता है, अरबी में तगलीब का कायदा है। हालांकि आपको कहना चाहिए था कि एक्सक्लूडिंग फलां फलां। मरवान की औलाद में तो खुद उमर बिन अब्दुल अजीज है। उमर बिन अब्दुल अजीज का नाम क्या है? उमर बिन अब्दुल अजीज बिन मरवान बिन हाकम। लेकिन हम उनकी तारीफ करते हैं, और वो वाहिद बंदा है जिसपे सुन्नी और शिया दोनों मुत्तफिक है। इस्लाम का पहला मुजद्दिद है। 99 हिजरी में वो खलीफा बने, और 2 साल के बाद उनका टोटल जो दौरे खिलाफत है सैयदना अबू बकर जितने ऑलमोस्ट 2.25 साल, 101 हिजरी में उन्हें शहीद कर दिया बनु उमैया ने। 40 साल से भी कम उनकी उम्र थी जहर देके, लेकिन दुनिया पे वो असर छोड़ के गए। तो इस्लाम के पहले मुजद्दिद भी हैं। बस इनसे पूछा करें कि बनु उमैया का गंद साफ करने की वजह से अगर उमर बिन अब्दुल अजीज मुजद्दिद हैं, तो 1200-1300 साल से नासबियत का गंद साफ करने वाला मुजद्दिद क्यों नहीं है? फॉर द सेक ऑफ जोक ओनली। यकीन करें, मैं तो चाहता हूं मैं किसी कोने खुदरे में एक गोशा नशीनी की जिंदगी गुजारूं। मेरी ये तबीयत ही नहीं थी, लेकिन अल्लाह ताला ने जो कि अब मुझे मुसल्लत किया इनके ऊपर, तो अल्लाह की ड्यूटी तो पूरी करनी है।
اس کے نبی کی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ڈیوٹی ہمیں سپرد ہوئی ہے، کون سی ڈیوٹی جو ہم سے پہلے کسی نے نہیں کی؟ صرف غلام القادیانی دجال کو یہ جھوٹا کہتے تھے. ہم نے چشتی رسول اللہ، اشرف علی رسول اللہ کو بھی ایکسپوز کیا ہے. آپ ان کی چیخیں سنیں، ان بندروں کی، جن کو نبی علیہ السلام نے کہا بندر، ظاہر ہے ان کا دفاع کرنے والے بھی بندر. اچھا یہ بندر کیوں؟ قرآن میں آیا نا کونوا قردۃ خاسئین، اصحاب السبت جو تھے یہودی جنہوں نے وہ غلط تعویل کی تھی، اللہ نے انہیں پھٹکارے ہوئے بندر بنا دیا. تو یہ بنو امیہ کے خدمت گزار بھی وہی پھٹکارے ہوئے بندر ہیں. شکلیں تو ان کی انسانوں والی ہیں، کرتوت ان کے بندروں والے ہیں. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کبھی ایک شاخ سے لٹکتے ہیں، کبھی دوسری سے، کبھی بخاری کی حدیث کا انکار کرتے ہیں، کبھی مسلم کا، کبھی قرآن کی آیت سے بھاگتے ہیں. یہ وہی حرکتیں کر رہے ہیں. اس لیے ان کے لیے بندر کی جو تمثیل نبی علیہ السلام نے بیان کی نا وہ بالکل درست. اب آپ دیکھیں کتنے شریف بنے ہوئے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جی چشتی رسول اللہ کا تو ہم انکار کرتے ہیں. دیکھیں ہر بندہ اب باہر نکل کے اللہ تعالیٰ اپنا ویڈیو کلپ ریکارڈ کرا رہا ہے ان کے بڑے میں سے. کٹے نا تو کھٹے جو باہر، ہاں ہر بندہ آ کے کہہ رہا نہیں ہمارا تعلق نہیں. سرکار اگر تعلق نہیں ہے تو مناظروں میں دفاع کیوں کرتے تھے؟ ابھی تمہارے سارے مولوی زندہ ہیں جنہوں نے وہ مناظرے لڑے ہوئے ہیں. پوچھو ذرا حنیف قریشی صاحب سے، پوچھو ذرا نوری سے، وہ قلعہ ٹھوکاں گا وہ والا نوری، ہاں وہ تو دفاع کرتے رہے ہیں. اور جو چھوٹو انہوں نے لانچ کیا ہے وہ پیچھے بیٹھ کے سبحان اللہ بھی کہہ رہے ہیں. خواجہ نے کیا فرمایا؟ سنو کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں، کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں، کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. ہائے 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 ہائے، کتنے تو سٹے ہیں، تہاڈی چیخاں نکلنیاں چاہیے نے، یہ جسٹیفائی نے. بس ہوں تسی کیا کرا کرو، ایک وڈی بوتل رکھو، ایک چپساں دا پیکٹ، انجوائے کرو چیخاں. چپس کھاؤ پھر پیو، پھر اور ختم ہو جان پھر رکھ لو، چیخاں انجوائے کرو انہاں دیاں. کبھی اعلیٰ حضرت کے پیچھے چھپتے تھے جی وہ اعلیٰ حضرت نے تو اس طرح کی بات نہیں کی، انہوں نے کہا کہ کوئی کہ میں اللہ کا رسول ہوں کافر ہوں. ایک ایڑی دین دی خدمت کرتی تھی انہیں، ایک گل کسی کو نہیں پتا کہ جو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو وہ کافر ہے. وہ گل کرنے لی کرو. ہم نے بتایا ہے کہ تم کہتے ہو کہ احمد بریلوی اعلیٰ حضرت المتوفا 1921 عیسوی بمطابق 1340 ہجری وہ مجدد تھے، غوث وقت تھے. تو بزرگوں تو اتنے بڑے لیول کے تھے، وہ تو یقیناً دلوں کا حال بھی جانتے تھے. انہوں نے فتاوی رضویہ کے اندر اس کتاب کو یہ کیوں کہا کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے؟ 7 سنابل، 7 چشتیہ کے بزرگوں کے حالات، جس کے اندر چشتی رسول اللہ لکھا ہوا تھا. حشر بیش میں تو لکھا ہی ہوا تھا. وہ کہتے ہیں جی اعلیٰ حضرت نے کہا کہ چشت کے بزرگوں کی جو کتابیں ہیں نا وہ ٹیمپر ہو چکی ہیں، ان کا کوئی اعتبار نہیں. نا 7 سنابل کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہیں کہ یہ وہ ٹیمپرڈ بک ہے؟ انہوں نے تو تعریف کی ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. 7 سنابل میں بھی چشتی رسول اللہ نکل آیا. اگر اعلیٰ حضرت کو پتا تھا تو اعلیٰ حضرت فارغ، اور اگر نہیں پتا تھا تو دی بزرگی فارغ. اوے تواڈے 1000 سال دے بزرگاں نو پتہ ہی نہیں لگا تواڈی کتاب وچ کی کوڑ لکھیا ہوا ہے، کفر لکھیا ہوا ہے. تواڈے بزرگاں دی جائز اولاد ہے غلام قادیانی دجال. آپ لوگوں نے گراؤنڈز پرووائڈ کی ہیں. ایک اور بریلوی مولوی نکلا ہے جی جہاں تک اشرف علی رسول اللہ کا سوال ہے نا تو یہ دیوبندی خود جواب دیں گے، میں آپ کو چشتی رسول اللہ بتا آئے نا دار دلے تو تنوں پتہ ہے کہ وہ قلعہ ٹھوکن گے تیرا، تو اشرف علی رسول اللہ دے ہوتے بولیا. اور یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ وہ ٹھیک ہے ورنہ اپنے لوگ قلعہ ٹھوک دیں گے. ٹھیک ہے، یہ کوئی غلط مثالیں نہیں ہیں. قلعہ ٹھوکیں گے مطلب وہ زمین میں قلعہ ٹھوکا جاتا ہے، اور جو بھینس اور یا بھینسا زیادہ تنگ کر رہا ہونا اس کو وہاں سے باندھ دیا جاتا ہے. جی تو ناظرین آپ نے سنا یہ کس طرح سے لوگوں کو اکسا رہا ہے، اس بات پر مجبور کر رہا ہے کہ کسی طرح سے کوئی انتشار پھیلے. یہ لوگ تماشا دیکھتے ہیں اس طرح سے، اور نام آئے گا ہمارا کہ ہم لوگ اسلام کو پھیلا رہے ہیں. لیکن انجینئر صاحب جب پھر بات کرتے ہیں تو پھر ان کو لگتی ہیں مرچیں.
آپ نے انجینئر صاحب کا جواب بھی سنا. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.